हेलो एंड वेलकम टू मध्य मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डाल लेते हैं कुछ अहम खबरों पर। ईरान अमेरिका जंग बंदी, पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी। इस्लामाबाद मुआहदे पर वजीर आजम शहबाज शरीफ, डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सदर ने दस्तखत कर दिए। सदर ट्रंप की पाकिस्तान की सालसी और अमन कोशिशों पर तारीफ। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुआहदे को पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी करार देते हुए सदर पाकिस्तान, वजीर आजम और फील्ड मार्शल को मुबारकबाद पेश कर दी। वजीर आजम के दौरा स्विट्जरलैंड मनसूखी की भी खबरें जो हैं वो आ रही हैं। इन अहम इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे साबिक वजीर खारजा खुर्रम दस्तगीर। इसके अलावा IT वजीर शहजा फातिमा की जानिब से पेश किए गए मुतनाज़ा टेली कम्युनिकेशन बिल पर शदीद तनकीद के बाद सेनेट ने मुजवज़ा कानून साजी को 60 रोज के लिए मौखर कर दिया। बिल के तहत मोबाइल कंपनियों को निजी और सरकारी जायदादों पर टावर्स और दीगर तंसीबात लगाने के वसी इख्तियारात दिए जा रहे थे। इनकार की सूरत में 5 करोड़ जुर्माने की तजवीज़ भी शामिल थी। इस अहम और मुतनाज़ मामले पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद होंगी आज सेनेटर पलवशा खान। और IT वजीर शहजा फातिमा ने टेली कम्युनिकेशन बिल में गलती को तस्लीम कर लिया। इस बिल में कई चीजें गलत हुई हैं, अब हम इनको दुरुस्त कर रहे हैं। अगर हम चाहते तो सेनेट से ये बिल पास करवा लेते, लेकिन हमने जमहूरी तरीका इख्तियार किया। कौमी असम्बली की कमेटी के 20 अरकान ने इस बिल पर कोई एतराज नहीं किया और बिल की मंजूरी दे दी। IT वजीर शहजा फातिमा की इस मामले पर प्रोग्राम मध्य मुकाबिल के एंकर रऊफ क्लासरा को तवील कॉल, उन्होंने इस बिल के हवाले से क्या मौक़िफ़ दिया वो भी आज आपके साथ शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम में। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ईरान अमेरिका जंग बंदी के हवाले से। और बड़ा दिन है पाकिस्तान के लिए। फाइनली इस्लामाबाद मेमोरेंडम जो है उस मुआहदे पर जो है वो दस्तखत हो गए हैं। शहबाज शरीफ, डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सदर ने दस्तखत कर दिए हैं। लेकिन वजीर आजम के दौरे के हवाले से क्या खबरें हैं इस पर भी हम बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है बात करने के लिए साबिक वजीर खारजा खुर्रम दस्तगीर। अस्सलाम वालेकुम खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। जी खुर्रम साहब बताइएगा, वैसे तो बहुत बड़ा दिन है। किसने सोचा था कुछ टाइम पहले तक कि यहाँ बैठकर एक डॉक्यूमेंट जो है वो इस तरह से साइन होगा जिसपे शहबाज शरीफ साहब का, डोनाल्ड ट्रंप का और ईरानी सदर के जो है वो उस पे दस्तखत होंगे जंग बंदी के लिए। तो हमारे लिए भी बहुत बड़ा दिन है, जाहिर है पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा दिन है। इस पर भी अपना व्यू दीजिएगा और प्लीज कुछ खबर भी हमें दीजिएगा इस हवाले से, स्विट्जरलैंड के दौरे के हवाले से। जी, वो तकरीब जो है वो मनसूख हो गई है और उसकी बुनियादी वजह ये है कि ख्याल ये था कि अमेरिकी नायब सदर JD वैंस आकर इस तकरीब में दस्तखत करेंगे, लेकिन सदर ट्रंप जो स्विट्जरलैंड से थोड़ी ही दूर फ्रांस में मौजूद थे जी। उन्होंने ये फैसला किया कि वो इसको साइन करना चाहते हैं खुद अपने हाथों से। और वो उन्होंने वर्साय में मौजूद थे। वो कल शाम को फ्रांसीसी सदर ने उनको एक इशाइया दिया, तो उस इशाइये में वो दस्तखत हो गए। फिर बाद में जिनको भी बहुत सारे लोग हैं जिन्हें शकूक व शुबहात रहते हैं या वो पाकिस्तान को क्रिटिसाइज करना चाहते हैं, तो फिर वो मुआहदा जो है वो तभी मुकम्मल हुआ जब उसके जो बुनियादी सालिस पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उस पर दस्तखत कर दिए। अब वही मुआहदा जो है वो आपको ने देखा होगा, आपके नाजरीन ने भी, कि फारसी जबान में इन तीनों दस्तखतों के साथ डोनाल्ड ट्रंप का, मसूद पेज़ेश्कियान और शहबाज शरीफ वो उन्होंने रिलीज कर दिया है फारसी जबान। तो ये बताइएगा खुर्रम साहब, इससे पहले कि मैं इसके मुआहदे की डिटेल में जो है वो आपके साथ जाऊं, इस चेंज में आप कोई ऐसा साइन देख रहे हैं कि पहले जो है वो ये एक प्रॉपर तकरीब होनी थी, जाहिर है इसमें जो है वो ईरानी सदर भी होते, उनके जो स्पीकर हैं उनका भी सुनने में आ रहा था, गालिब आफ साहब वो भी तशरीफ लाते, शहबाज शरीफ साहब होते यहाँ से, और इसके अलावा डोनाल्ड ट्रंप या JD वैंस जो है वो वहाँ से होते। ये जो प्लान चेंज हुआ है, क्या इसका कोई इम्पैक्ट आप देख रहे हैं MOU पे, या आ सकता है, या इसकी अहमियत पे कोई इम्पैक्ट या चेंज आ सकता है आपके ख्याल में? जी, मेरे ख्याल में तो अहमियत बढ़ गई है, क्योंकि अब तफसीलात तो गालिबन कुछ दिनों बाद पब्लिक हो जाएंगी, लेकिन सदर ट्रंप जो हैं उनकी जो एक खास आदत है या का मिजाज है
انہوں نے براہ راست اپنی مہر جو ہے وہ لگانا بہتر سمجھا اس معاہدے کے اوپر، تبھی اس پر دستخط ہو گئے. انہوں نے خود دستخط کیے ہیں، انہوں نے پھر جو ان کا طریقہ ہے وہ دستخط کر کے دنیا کو دکھاتے بھی ہیں. پھر شہباز شریف صاحب نے بھی دستخط کر کے دنیا کو دکھایا، جناب صدر ایران مسعود پزشکیان نے بھی دستخط کر کے دنیا کو دکھایا. اس کا مقصد یہی تھا کہ یہ ایک پبلک ڈاکیومنٹ اب ہو گیا ہے. اور یہ میں پھر کہوں گا کہ جن لوگوں نے بہت سارے شکوک و شبہات پھیلانے کی کوشش کی تھی پاکستان کے حوالے سے، یہ بات اب واضح ہو گئی کہ اس معاہدے پر 3 ہی دستخط ہیں، کوئی چوتھا دستخط نہیں ہے. اور وہ دستخط چونکہ اب صدر امریکہ نے خود کیے ہیں تو اس معاہدے کی وقت میں اور اضافہ ہو گیا. جی پروم صاحب بہت شکریہ آپ نے میں جوائن کیا. سر آپ خود جیسے کہ سب کو پتہ ہے کہ آپ رہے فارن منسٹر رہے ہیں، انٹرنیشنل پالیٹکس پہ اور چیزوں پہ بڑی گہری نظر بھی رکھتے ہیں. بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ جو پچھلے سال وہ گیا تھا یہاں پہ پاکستان کی طرف سے کیس لڑنے کے لیے اگینسٹ وہ انڈیا کے حوالے سے، تو آپ اس کا بھی حصہ تھے. آپ کی اس وقت کیا ریڈنگ ہے؟ وہ ساری چیزیں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وی آل فیل اگر پراؤڈ آف آور لیڈرشپ، اپنا ملک کے ہم نے اتنا بڑا رول ادا کیا ہے. اور جیسے آپ نے کہا 3 ہی دستخط ہیں، ایک ہمارے پرائم منسٹر کا ہے. لیکن کسی نہ کسی سٹیج پہ کوئی تھوڑی سی مایوسی ہوگی کہ پرائم منسٹر واز آل ریڈی ٹو فلائی ٹو جنیوا، فارن آفس، پرائم منسٹر سارے، اچانک کال آئی، میسج آیا کہ نہیں بھائی آپ کو آنے کی ضرورت نہیں ہے، وہیں سے کر لیں. آپ کی کیا ریڈنگ ہے؟ پرائم منسٹر ہاؤس اس پہ کچھ مایوس ہوا ہوگا، فارن آفس کچھ ہوا ہوگا، یا ہمارے اسٹیبلشمنٹ میں کہ یار کہ شاید ہمارے دشمنوں کو ہنسنے کا موقع مل جائے گا اس طریقے سے؟ نہیں، میں ایسے نہیں دیکھتا. آپ دیکھیے قاصر صاحب، 21ویں صدی میں سفارتکاری میں تبدیلی آ گئی ہے. اور مثلا ایک تبدیلی اگر اس کی طرف آپ نے بھی شاید نوٹ کیا ہو، آپ بھی بہت گہری نظر رکھتے ہیں، سر یہ جو سیز فائر ہوا اپریل میں امریکہ اور ایران کے درمیان، اس کی کوئی دستاویز موجود نہیں ہے. وہ سمجھے ٹویٹر کے اوپر سیز فائر ہوا، صدر ٹرمپ نے کہہ دیا سیز فائر ہو گیا ہے، ادھر سے ٹویٹ آیا تو ٹویٹ. اب یہ کہتے ہیں نا کہ انتھنکیبل تھا عام ڈپلومیسی میں کہ اتنا بڑا سیز فائر جو ہے اس کے لیے کوئی کاغذ ہی نہیں لکھا گیا، اور وہ ایک سوشل میڈیا یعنی جو ہے سماجی میڈیا کی ویب سائٹ کے اوپر جو ہے وہ یہ اتنے بڑے بڑے فیصلے ہو گئے. اور یہی جو ہے اب ہم نے یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے اور صدر ٹرمپ کی اپنی جو ایک ان کی خصوص شخصیت ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ یہ بات ایکچولی مجھے اس لیے زیادہ حیرانی نہیں ہوئی. 2 دن پہلے G7 کی میٹنگ ہو رہی تھی ایویان میں، جو کہ جنیوا سے سمجھے 1 گھنٹے سے بھی کم کی دوری پر ہے، چاہے ملک فرق ہے لیکن وہ بالکل قریب ہے. تو وہ صدر ٹرمپ نے ایکچولی اس پہ ایک ضمناً کہا کہ ہو سکتا ہے میں خود چلا جاؤں وہاں جنیوا. اور پھر انہوں نے فیصلہ کیا نہیں وہ تو ورسائے جا رہے ہیں، یعنی پیرس آ گئے وہاں سے، وہ بھی خیر بہت زیادہ دور نہیں ہے. اور پھر وہ یہ فیصلہ ہوا کہ وہ خود اپنی مہر جو ہے اس کے اوپر لگائیں گے، اس معاہدے کے اوپر. تو یہ ضرور ہے کہ بہت سارے لوگوں کو شکوک و شبہات، ظاہر ہے انٹرنیٹ کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، لامحدود شکوک و شبہات ہر چیز کے اوپر اٹھائے جائیں گے، یہ بات واضح ہونی چاہیے. لیکن بہرحال وہ جو ابھی قطر کے حوالے سے جو فائنینشل ٹائمز کی خبر چھپی تھی اس کو بھی لے کر لوگ جو ہیں وہ دوڑنا شروع ہو گئے کہ دیکھیں نہیں قطر ہے. تو پاکستان کا جو کردار ہے الحمدللہ وہ اب مسلمہ ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی اس کردار کی ضرورت رہے گی. اور یہ اب دیکھیں نا، صدر ٹرمپ نے پھر میں کہوں گا ان کی مخصوص شخصیت ہے، انہوں نے پاکستان کی پہلے سے زیادہ تعریف کی ابھی جب یہ دستخط ہو رہے تھے اس کے بعد جو انہوں نے گفتگو کی ہے. تو وہ تو وہاں سے تو اب کوئی ابہام نہیں ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو پرنسپل رول تھا اس سارے معاملے میں، اور بعد میں جب تفصیلات اصل میں باہر آئیں گی تو پتہ چلے گا کہ پاکستان کا بہت ہی اہم اور متحرک رول تھا اس سارے پروسیس کو، کہتے ہیں انگریزی میں آن دا ریلز رکھنے کا، کہ ٹرین پٹڑی پڑی رہے، پٹڑی سے ہٹے نہ. آپ نے بڑی ایک دلچسپ ایک بات بتائی ہے، نئی بات ہے کہ اب جنگ شروع کی گئی تو بھی ٹویٹر پہ اناؤنس کیا گیا کہ جناب کہ اس وقت یہ ایران پہ اٹیک ہو رہا ہے، جو صدر ٹرمپ صاحب نے خود کیا تھا، ٹویٹ کیا. سیز فائر ہوئی تو بھی ٹویٹر پہ ہوئی، اب ڈیل ہو گئی ہے تو بھی ٹویٹر پہ ہو گئی. سو فیوچر جو ہے سارا اب ٹویٹر کے ذریعے دنیا چلے گی، ڈپلومیسی چلے گی. ابھی مطلب یہاں معاہدہ ہوا ہے الیکٹرانک، وہ ہم دیکھ رہے ہیں وہ ہوا ہے. سو اب اس فزیکل ملنا، آپ کی پریزنس ہونا، کوئی پریس کانفرنس کر کے اناؤنس کرنا، لیڈرشپ سے ٹیلی فون کرنا، بریکنگ سٹوریز جو ہیں اخبارات یا ٹی وی والا، وہ سلسلہ ختم ہو گیا. اب دنیا کی ڈپلومیسی، کیونکہ خود بھی آپ ڈپلومیٹ ہیں، رہے بھی ہیں، تو نو مطلب تھنگز آر چینجنگ.
جی جو روایتی ڈپلومیسی ہے وہ متروک ہو رہی ہے. مثلا آپ اس پہ بھی غور کیجئے کہ جب یہ اتوار کی رات یہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے اس کا اعلان کیا تو ان کو ساری مبارکبادیں بھی ٹویٹر کے اوپر آئی. یعنی کسی نے وہ کہتے ہیں نا مراسلہ یا ایک خط پرنٹ آؤٹ کر کے, شاید بعد میں کوئی خط آ جائے کچھ 1-2 ہفتوں کے بعد, لیکن اس وقت تو تمام کے تمام جو پوری دنیا سے تہنیتی پیغامات آئے, برطانیہ سے آیا, ترکی سے آیا, یورپین یونین سے آیا, فرانس سے آیا, بہت سارے ممالک نے جو ہے لیکن وہ سب کے سب ٹویٹر پہ تھے. اور یہ سمجھا گیا کہ اس پہ اگر ہم نے مبارکباد دے دی ہے جو دونوں فریقین کو کہ امن ہو گیا ہے تو یہ کافی ہے پوری دنیا کے لیے. ایک تھوڑی سی میں سوری آپ کی بات کاٹوں, اپالوجیز, لیکن جب یہ ساری چیزیں ٹویٹر پہ چلی گئی ہیں تو ٹویٹر کی ہیکنگ بھی ہو جاتی ہے, واٹس ایپ بھی ہیک ہو جاتے ہیں, دنیا بھر میں بہت کچھ ہو جاتے ہیں. اگر ساری ڈپلومیٹک یا وار آپ کی شروع ہونی ہے, سیز فائر ہونی ہے, ڈیلیں ہونی ہے, اگر ٹویٹر پہ ہونے سم ڈے اینی باڈی خدا نہ خاصا کسی کا بھی ٹویٹر ہیک ہو سکتا ہے, تو اگین ڈونٹ یو تھنک اٹس اگین ڈینجرس ایز ویل؟ جی یہ بہت ہی ڈینجرس ہے. اور ظاہر ہے جو مصنوعی ذہانت کا دور اب شروع ہو گیا, یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ آنے والا ہے, وہ تو بالکل ہم اس کے درمیان میں آ گئے. تو یہ بات یہ اب تمام دنیا اس پر سوچے گی کہ اب بہرحال کاغذ کے اوپر جو لکھا ہوا ایگریمنٹ ہے وہ اس کی طرف رجوع کرنا ہوگا اگر ہمیں آنے والے سالوں میں اس قسم کی ہیکنگ سے بچنا ہے. کیونکہ ابھی تو ہمیں معلوم ہی نہیں کہ نئے ٹولز جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے آ رہے ہیں وہ کس طرح کا جو ہے ایک کہتے ہیں کہ نفسا نفسی پیدا کریں گے پوری دنیا میں. تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ بہرحال چونکہ سپیڈ دنیا کی بڑھ گئی ہے ابلاغ کی وجہ سے, تو یہ سب ہو رہا ہے, لیکن اب کاغذ کی اہمیت اپنی جگہ پر رہے گی. خرم صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے تو یہ فیکٹر بتایا آپ کے نزدیک یہ سب سے بڑا ریزن ہے یہ سیریمنی نہ ہونے کا کہ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ خود اس چیز کا جو ہے وہ اونرشپ لینا چاہتے تھے اور وہ وہاں پہ بزی تھے اور انہوں نے وہاں سے دستخط کی, ایک مہر لگا دی. لیکن ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ ایرانینز نہیں چاہتے تھے, وہاں کے جو ہارڈ لائنرز تھے ہیں وہ نہیں چاہتے کہ ایرانی جو بھی آفیشلز ہیں ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں وہ وہاں جائیں اور وہاں یو ایس آفیشل سے جو ہے وہ ہینڈ شیک کریں اور تصویر آئیں. تو اس وجہ سے بھی وہ کس طرح سے ڈومیسٹکلی اپنی عوام کو جو ہے وہ اس چیز کو جسٹیفائی کریں گے, تو اس وجہ سے بھی یہ سیریمنی آپ کو لگتا ہے افیکٹ ہوئی ہے, یہ فیکٹر بھی آپ دیکھ رہے ہیں؟ جی یہ ممکن ہے. اور دیکھیے پاکستان کا اس سارے معاملے میں بہت ہی اہم لیکن نازک کردار تھا, تو لہذا پاکستان نے درست طور پہ آئی تھنک یہ اس کے لیے پرائم منسٹر بھی اور فیلڈ مارشل عاصم منیر, فارن منسٹر اسحاق ڈار ہماری تحسین کے مستحق ہیں کہ انہوں نے اس سارے پروسیس میں اپنے آپ کو ایک آنےسٹ بروکر کے طور پہ امپوز نہیں کیا کہ یہ کرنا ہے یا یہ کرنا ہے. جو دونوں فریقین نے سمجھا اس کو جو ہے پورے اخلاص کے ساتھ دوسرے تک کنوے کیا, اور جب یہ محسوس ہوا کہ فریقین جو ہیں وہ اس چیز پر تیار نہیں کسی بھی وجہ سے, تو لہذا پاکستان نے بھی یس کر دیا اور پرائم منسٹر نے دستخط کر دیے. تو یہ ایکچولی یہ جو پوری احتیاط تھی جس میں فیلڈ مارشل عاصم منیر اس پورے پروسیس میں خاموش رہے, وزیر اعظم شہباز شریف اور فارن منسٹر اسحاق ڈار جو ہیں انہوں نے بھی بڑی کم گفتگو کی اس سارے پروسیس کے دوران, اور یہی اس کی کامیابی کی ایک وجہ بنا ہے. اچھا لاسٹ کوسچن سر, بالکل سر بریفلی, کہ کیا جب جنگ ختم ہوگی, معاہدہ ہو گیا, سیز فائر ہوگی, قیمتیں تیل کی بھی ڈراپ ہوگی انٹرنیشنل مارکیٹ میں, تو کیا جو جنگ سے پہلے والا ریٹ تھا پیٹرول کا, ڈیزل کا, قوم ایکسپیکٹ کرے کہ اس ویکنڈ پہ دوبارہ واپس لے کر جائے گی حکومت؟ جی پورا واپس تو نہیں ہوگا, لیکن پارشلی ہم اس طرف کمی کی طرف انشاءاللہ سفر شروع کر دیں گے. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو, بہت بہت شکریہ خرم صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اپڈیٹ کر رہے تھے ایران امریکہ جنگ بندی کے حوالے سے. ناظرین ایک بریک شامل کر لیتے ہیں, بریک کے بعد جو ہے وہ ایک اہم ایشو ڈسکس کریں گے. ہم نے ہی اپنے شو میں ایک متنازع آئی ٹی بل کی سٹوری جو ہے وہ آپ کے سامنے بریک کی تھی. یہ سٹوری بڑی امپورٹنٹ ہے کیونکہ اکارڈنگ ٹو دس بل جو ہے اس بل کے تحت موبائل کمپنیاں جو ہیں ان کو نجی اور سرکاری جائیدادوں پر ٹاورز اور دیگر تنصیبات لگانے کے وسیع اختیارات مل جاتے اگر یہ بل سینٹ میں بھی پاس ہو جاتا. لیکن فی الحال جب ہم نے یہ سٹوری بریک کی اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ سینٹ نے مجوزہ قانون سازی کو 60 روز کے لیے مؤخر کر دیا ہے, اور اس کو سینٹ کی جو آئی ٹی کمیٹی کا اجلاس تھا اس میں پلوشہ خان نے بھی جو ہے وہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا تھا. ہم نے ان سے بھی بات کی تھی اور ڈیٹیلز جانی تھی. آج بھی وہ ہمارے ساتھ موجود ہوں گی بریک کے بعد تاکہ ہم ان سے مزید ڈیٹیل
ये ले सके कि अब इस कानून का आगे लाएअमल क्या होगा। सी यू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। अहम स्टोरी है, इसको हम फॉलो अप कर रहे हैं और आईटी के हवाले से एक मुतनाज़ा बिल था जिस पे जो है वो एतराज़ात उठाए जब ये सेनेट की कमेटी में भी पेश किया गया। पलवशा खान साहिबा से हमारी पहले भी बात हुई थी, आज भी हम उनसे बात कर लेते हैं कि इस बिल के हवाले से अब क्या होगा, क्या लाएअमल होगा। थैंक यू पलवशा फॉर ज्वाइनिंग। जी शुक्रिया। जी पलवशा, प्लीज हमें अपडेट कीजिएगा कि क्या अब जो है आगे इस हवाले से लाएअमल होगा इस आईटी बिल के हवाले से जिस पे हमने पहले भी बात की थी और काफी मुतनाज़ा इसमें कुछ शिकें थी कि निजी और सरकारी जो जायदादें हैं उन पर टावर्स और दीगर तनसीबात लगाने के इख्तियारात दिए जा रहे थे कंपनीज को। प्लीज बताइएगा मजीद डिटेल्स। जी इस बिल को जो है रोका तो हमने उस तक तो इसको रोक लिया, लेकिन अब इसके लिए हमने एक 60 डेज की मैंने मोशन आज मूव की है, सेनेट में अप्रूव कराई है। तो ये बिल जो है ये 60 डेज के लिए अब हम इसको डेलिब्रेट करेंगे और जाहिर है इसको जितनी दफा एक्चुअली पढ़ा जाए इसमें बहुत सी ऐसी बातें हैं तो मैं समझती हूँ कि इस पे बहुत थॉरो डेलिब्रेशन होनी चाहिए, एक्सपर्ट ओपिनियन होना चाहिए और जहाँ जहाँ ये आइन से मुतसादिम है जैसे आर्टिकल 23 से 24 पे तो इसको तो फौरन जो है इन चीज़ों को शिकों को तो जो है इसमें होना ही नहीं चाहिए। जायदाद के हवाले से जो राइट्स ये दे रहे हैं टेलीकॉम कंपनीज को जी वो भी नाकाबिले कबूल है। तो लिहाजा ये हुआ तो मैं समझती हूँ इस शक्ल में तो अभी इस वक्त इस पर सरासरा साहब की ट्वीट के बाद ये पूरे पाकिस्तान में अभी एक हॉट टॉपिक है और चूंकि हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस किस्म के जो बिल्स हों जो कि लोगों के बुनियादी हकूक पे कोई सौदा है वो तो हम नहीं कर सकते, चाहे इसके पीछे कॉर्पोरेट मफाद हो या इसके पीछे कोई और भी इशू हो, कोई जेन्युइन इशू भी हो, लेकिन इसमें लोगों का कोई कसूर नहीं कि वो बली के पकड़े बने। सही जी। बहुत शुक्रिया पलवशा आपका। अभी आपने बड़ी अहम बात की कि पीपल्स पार्टी जो है लोगों के राइट्स के लिए खड़ी होगी, कोई ऐसी चीज़ नहीं होने देगी जिससे लोगों की कुछ जायदादों पे कब्जे हो जाएं, ला के नाम पर टावर लग जाएं, प्रॉपर्टीज हटा दो, मशीनें लग जाएं, फेयर इनफ और आपने ये साबित भी करके दिखाया है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कौमी असम्बली में भी तो पीपल्स पार्टी के लोग बैठे हुए हैं, वहाँ पे भी आईटी की कमेटी है, वहाँ भी मेंबर्स बैठे हैं, वहां से बिल क्लियर होके आया है, वहां भी डिस्कशन हुई होगी, यही क्लासेस थी। तो पीपल्स पार्टी वहां पे किधर थी कौमी असम्बली में? सेनेट में तो चलो आप नजर आई हैं, वेयर वाज पीपल्स पार्टी इन कौमी असम्बली? वहां से तो पास हो गया, कमेटी से पास हो गया, पार्लियामेंट से पास हो गया, पीपल्स पार्टी किधर थी वहां पे? ये क्लासेस साहब इसमें जो मैं जहाँ तक मैंने इसको प्रोब किया है तो मेरे ख्याल में जहाँ तक मुझे इल्म हुआ है कि इस पर एतराज उस दिन भी उठा था जब ये हमारी लेजिस्लेटिव कमेटी में आई थी और इनको कहा गया था मिनिस्ट्री को कि आप इसमें इनकॉर्पोरेट करें अमेंडमेंट, लेकिन ये जाहिर है ओवरलुक हुआ है। और जहाँ तक उनकी कमेटी का सवाल है वो तो अमीनुल हक साहब शायद इफ आई एम नॉट रॉन्ग उसको हेड करते हैं, मुझे नहीं, लेकिन जब एक बिल पास हो जाता है लेजिस्लेटिव कमेटी से तो फिर उस पर एतराज नहीं किया जाता, वो उसको जो है सही समझा जाता है कि इसको हमायत हासिल है। तो ये एक ओवरलुक हुआ है, अब ये उधर से पास हुआ है, कैसे हुआ है ये जहाँ तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सवाल है इसमें जरूर ये कोताही हुई है, लेकिन यहाँ भी इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही रोका है। और जिस वक्त ये बिल सामने आया मैंने चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब से राब्ता किया तो उन्होंने ये बिल रुकवा दिया उसी वक्त, और आपने देखा तो अगर एक जगह हमसे जरा सी कोताही हुई है तो दूसरी जगह भी हमने ही इसको रोका है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही इसको ब्लॉक किया फिलहाल। नहीं ये बात आपकी ठीक है, बिलावल भुट्टो साहब को भी क्रेडिट जाते हैं, आपको भी जाता है कि आपने इस बात को ये लिया। वहाँ पे हाउस के अंदर जब बिल पास होते हैं हम भी देखते रहते हैं, चलो कमेटी से आ गया, जब इसको वो पुट किया जाता है क्लास बाई क्लास तो 340 के हाउस में कोई बंदा उसको बिल को नहीं देखता कि वहाँ कमेटी से क्या पास होकर आया है, क्या चेंजेस हुई हैं नहीं हुई, जस्ट आईज एंड नो वो स्पीकर साहब कहते रहते हैं और सारे अपना सर हिलाते रहते हैं। बल्कि मेरी आज उनसे शीजा फातिमा साहिबा से बात हुई है, वो कहते हैं कि हम चाहते तो उस दिन सेनेट से भी पास करा लेते, यू शुड बी ग्रेटफुल कि हमने नहीं करवाया और हम उसको हमने कहा ये दैट्स व्हाट शी सेड, वो मुझे बताया, उन्होंने फोन पे बात हुई, उनका फोन आया था मुझे। ये तो आप किसी हमारी कमेटी किसी मिनिस्ट्री के
नीचे तो काम नहीं करती कि वो हमें दबा के हमसे पास करा देते, कैसे करा देते? आपको तो खैर नहीं दबाया जा सकता, मैं विटनेस हूँ मैनी बैटल्स का। नहीं, बात ये है कि वैसे चेयरपर्सन भी एक कमेटी और हमारी प्रिविलेजेस का ब्रीच है। अगर मिनिस्टर साहब ऐसी बात करती हैं तो इसका मतलब है कि हम वी डोंट स्टैंड ओवर द मिनिस्ट्री हमारे ऊपर पाँव रख के खड़ी है। नहीं, उन्होंने आपकी कमेटी का नहीं कहा, मैं करेक्शन कर दूं, सेनेट का कहा कि हम चाहते तो सेनेट से करा लेता। मुझे नहीं पता आप लोग कमेटी का कह रहे थे, सेनेट का कह रहे थे, लेकिन जब तक आपकी कमेटी से ऐसे आसानी से नहीं हो सकता जब तक कमेटी इसको डेलीब्रेट ना करे। एब्सोल्युटली, मैं यही कह रहा था कि आपकी कमेटी क्लियर करती तो फिर ये सेनेट में आता और वहां पे ये होता। कानूनी तौर पे तो ऐसा बिल तो उसकी एक एक शिक, एक एक लफ्ज, अब तो इस बिल की एक एक लफ्ज और एक एक शिक पे डिबेट होगी, और ये इस तरह तो अब इतना बड़ा इशू बन चुका है, ये इस तरह कैसे पास हो सकता है, आप मुझे बताएं। अच्छा, वो कह रही थी कि लॉ मिनिस्टर साहब ने भी इसको एंडोर्स कर दिया था, मतलब आजम नजीर तारड़ साहब। मैं ये सोच रहा था कि क्या इतनी कंपनीज टेलीकॉम की इतनी पावरफुल हैं कि किसी को उन्होंने पढ़ने नहीं दिया? ये तो लगता है टेली कम्युनिकेशन ने खुद बैठ के बिल बनाया, उनको कॉपी थमा दी है कि जाएं जी ले जाएं, पास करवा दें। उन्होंने कौमी असेंबली में पास भी करवा दिया। अब उन्हें एहसास है, शीजा साहबा ने माना है, उन्होंने कहा हाँ जी हमसे गलतियां हुई हैं। ये मेरे साथ उनकी बातचीत में माना है कि उन्होंने कहा हाँ जी गलतियां हुई हैं हमसे। जो गलतियां मतलब कौमी असेंबली में से कोई गलती आपके पास आ गई, आपने रोकी, यहाँ पे अगर आपसे भी ओवरलुक हो जाता, बिल तो बन गया था कंपनीज का। जाहिर है कॉर्पोरेट सेक्टर बहुत पावरफुल है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन बहरहाल हमारी आंखों पे तो कॉर्पोरेट सेक्टर, ना हमारे सरों पे उन्होंने बंदूक रखी हुई है, ना हमारी आंखों पे पट्टी बांधी हुई है। ये तो हर लेजिस्लेटर का अपना राइट है कि वो जो है बिल को पढ़े, और जब एज या नोट हो रही है या वोट हो रहा है तो वो देखे तो सही वो किसको वोट करे। लेकिन चूंकि यहाँ बिलों की ऐसी एक भरमार बारिश हो रही होती है अक्सर कमेटीज पर और असेंबलीज में जल्दी जल्दी हो रहा होता है, तो ये अब मैं देखिए कलासा साहब नेशनल असेंबली के मेंबर तो नहीं, तो ओवरलुक हुआ हमारी कमेटी से, तो मुझे जो मालूम हुआ है कि एक ये ओवरलुक हो गया, उन्हें कहा गया अमेंडमेंट्स के, उन्होंने नहीं की। लेकिन अब लॉ मिनिस्ट्री से कैसे पास हुआ ये हैरत है शायद। अब ये तो मेरा ख्याल है ये तो कैबिनेट में पास किया, कैबिनेट भी करती है, कैबिनेट में बिल जाते हैं हुकूमत के, फैम नॉट रॉन्ग। जो प्रोसेस मैं समझता हूँ कि लॉ मिनिस्ट्री एंडोर्स करती है, कैबिनेट भी अप्रूवल देती है कि लॉज जो है कौमी असेंबली में पेश किए जा सकते हैं। मैं अगर इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जहाँ तक मुझे गवर्नमेंट का बिल हो तो फिर जाहिर है कोई इतनी तो लेवरेज होती है कि उसको गवर्नमेंट के मेंबरान और काबीना तो अपोज नहीं करेगी। लेकिन बहरहाल तारड़ साहब को मैंने ये बिल दिखाया था जो पहले दिन जब हमने इसको पास नहीं किया, तो वो भी खामोश हो गए थे, तो शायद उनको भी नजर आ गया हो कि इस बिल में खामियां हैं, और मेरा भी यही अंडरस्टैंडिंग है कि वो भी समझ गए थे। अब ये इतनी बड़ी हमसे तो देखिए हमारे से ओवरसाइट इस पे कमी हो गई, लेकिन बाकी जगह से कैसे पास हुआ ये तो आप पता लगा। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच, आपने ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया। सेनेटर पलवशा खान हमारे साथ मौजूद थी और हमें ब्रीफ कर रही थी आईटी बिल के हवाले से कि अब जो है उसको रोक दिया गया है और 60 रोज के लिए जो है वो उसको मौखर किया गया है। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं नाज़रीन, और ब्रेक के बाद जो है वो वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी शिजा फातिमा ख्वाजा ने इस पर अपना क्या मौक़िफ़ दिया है। रऊफ क्लासा साहब की जो है वो उनसे बात हुई है, उन्होंने अपना क्या मौक़िफ़ दिया इस हवाले से वो भी आपके सामने रखेंगे आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। 2 दिन पहले हमने एक स्टोरी जो है वो ब्रेक की थी और आईटी का मुतनाज़ा बिल था जिस पर हमने जो है वो आपके साथ शेयर किया था कि इसमें कुछ ऐसी शिकें मौजूद थी जो कि आम आदमी के जो हुकूक हैं उसको जो है वो अफेक्ट करती हैं, जैसा कि निजी और सरकारी जायदादों पर टावर्स और दीगर तनसीबात लगाने के वसी इख्तियारात जो है वो मोबाइल कंपनीज को दिए जा रहे थे इस बिल के मुताबिक, और अगर इस पर जो है कोई इनकार करता तो उसकी सूरत में 5 करोड़ जुर्माने की तजवीज जो है वो भी इसमें शामिल थी। तो ये हमने ब्रेक की थी आपके सामने स्टोरी। अब इस पर जो है जो आईटी की मिनिस्टर हैं शिजा फातिमा ख्वाजा साहिबा, उन्होंने बात की है रऊफ क्लासा साहब से और अपना मौक़िफ़ दिया है। क्या डिटेल्स दी उन्होंने, हम क्लासा साहब से ही पूछते हैं। जी क्लासा साहब। बहुत शुक्रिया जी। तो उनका आया था मुझे फ़ोन, उनका शिजा फातिमा साहिबा का, तो उन्होंने तफसील से कोई 20-22 मिनट मेरे उनसे बात हुई है बड़ी डिटेल के साथ। मैंने तो रिक्वेस्ट की थी उनसे कि आप आ जाएं, टीवी पे आ जाएं, हमारे शो में आ जाएं और आपसे जो भी सवाल जवाब हैं लोग भी सुन लेंगे। वो कहते ना घोड़ा भी है, मैदान भी है, तलवार भी है, ताकि आपका पॉइंट ऑफ व्यू आप भी आ जाए। ये ना हो कि मैं कोई आपके नाम से कोई ऐसी बात कह दूं जो आपको लगे कि मैंने नहीं कही। तो बेहतर होता है कि हम सवाल कर लेंगे, आप उनको जवाब दे देंगे। तो इन चीज़ों उन्होंने कहा नहीं, मैं कोई 10 साढ़े 10 तक तो मैं
बिजी हूँ मैं इस वक्त। अच्छा। वो प्रोग्राम में मतलब उनका कहना था कि मैं नहीं आ सकती, हालांकि मेरा ख्याल है हमारे प्रोग्राम में स्टोरी ब्रेक हुई थी तो उन्हें हमारे ही प्रोग्राम में आके अपना वर्जन जो है या जो भी साइड ऑफ स्टोरी देनी चाहिए। एनीवे वी रिस्पेक्ट हर, उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है। तो खैर मेरी उनसे वो डिटेल से बात हुई तो मैंने कोई 3-4 पेजेस जो है ना पॉइंट्स लेता रहा हूँ, मैं लिखता रहा हूँ कि वो क्या कह रही हैं। मैं आपको वो एक तो उन्होंने इस बात को तस्लीम किया है, जो बड़ी खबर है, कि उन्होंने माना है कि इस बिल में हमसे लैप्सेस हुए हैं, ओवरलुक हुआ है। अच्छा। हमने कोई ऐसी चीजें डाल गई हैं जो नहीं डलनी चाहिए थी, सही। और हम इसके करेक्टिव, इसके मेजर्स जो हैं वो लेंगे और इसको हम दोबारा नए सिरे से जो चेंजेस हैं वो की जाएंगी। एक तो उन्होंने ये सबसे बड़ा तो ये है कि उन्होंने एडमिट किया है कि इस बिल में जो हमने पॉइंट आउट किए थे, सामने लाए थे, और हमारे साथ वो पलवशा बहराम साहबा भी थी, उन्होंने भी उस पर तफसील से बात की थी कमेटी के अंदर, कैसे वहाँ पे सारे इवन हुकूमती मेंबरान जो हैरान हो गए थे कि किस तरह बिल ये पास होकर आ गया। इसलिए इससे पहले कि मैं हूँ कि रशीदा फातिमा साहबा ने क्या और बातें की हैं इसमें, ये चीज़ बड़ी देखने वाली जो मेरे लिए बड़ी स्कैंडलस है, और भी हमने बात भी की है कि ये मेरे पास लिस्ट है जो ये नेशनल असेंबली की IT की कमेटी, जैसे सेनेट की है ना, यहाँ पे पलवशा साहबा जो है ये चेयरपर्सन है सेनेट की, हर हाउस की अलग-अलग अपनी अपनी वो होती हैं कमेटीज होती हैं, वहाँ ये बिल गया था। यहाँ पे तो 10-12 लोग हैं ना सेनेट में, क्योंकि तादाद कम है। वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप देखें 15-20 के करीब इनके मेंबर हैं। अच्छा। ये 15-20 मेंबर हैं इस कमेटी के, जिसमें पीपल्स पार्टी के भी 3-4 हैं, नवाज लीग के भी हैं, कुछ इंडिपेंडेंट भी हैं, और पीटीआई के लोग भी हैं। लेकिन पीटीआई वाले ये कह सकते हैं कि हमने बैकआउट किया, हम नहीं चाहते, इसलिए हम इस बैकआउट के खिलाफ हैं कमेटीज के, कि ये इशू फिर बैठ के अगर पीटीआई वाले नहीं होंगे तो पब्लिक इंटरेस्ट कितने कंप्रोमाइज हो सकते हैं, जो आप और हमेशा हम कहते हैं कि पीटीआई को असेंबली का बैकआउट नहीं किया हुआ तो कमेटीज का बैकआउट भी ना करें, ताकि ये इशू जो है कम से कम एक पार्टी तो हो जो उठाए। अब क्या हुआ, वहां पे इनके ये जो चेयरपर्सन है वो इनके चेयरमैन जो हैं वो ये MQM के जो वो साहब हैं वो हैं वहां पे अमीनुद्दीन साहब जो हैं, अमीनुद्दीन साहब इसके चेयरपर्सन है। जैसे पलवशा खान साहब यहाँ पर हैं, सेनेट में उन्होंने बैठ के इसको सारे का सारा मंजूर किया है। अब सवाल ये है कि मैं अब नाम पढ़ना शुरू करूं तो टाइम लगता जाएगा। शर्मिला फरूकी साहबा हैं, फिर गुलनाज ये शहजादी साहबा हैं, फिर शाजिया फरीद साहबा हैं, फिर इसके बाद आपके सैयद कासिम गिलानी साहब हैं, उसके बाद ये अवैस ये जखड़ साहब हैं, खैर ये तो पीटीआई के हैं, वो कह सकते हैं हम नहीं आए होंगे। अमार साहब हैं, लगारी साहब, इसके बाद ये उनका अवैस लगारी साहब के साहबजादे हैं मेरा ख्याल है। महेश कुमार ये मलानी साहब हैं, पीपल्स पार्टी के हैं। सादिक अली मेमन साहब हैं, पीपल्स पार्टी के। फिर आसिया साहब हैं MQM की हैं। अहमद सलीम साहब हैं MQM के। अब ये सैयद अमीनुल ये हक साहब चेयरपर्सन है इसके। अच्छा, गौर खान साहब हैं, गौर बैरिस्टर जो हैं वो खैर उसके हैं, पीटीआई के हैं। तो ये वो लोग हैं। उसामा अहमद मेला साहब हैं, इंडिपेंडेंट हैं। PML नवाज के जुल्फकार अली भट्टी साहब हैं। उमैर खान न्याई साहब फिर पीटीआई के हैं, वो शायद नहीं आए होंगे। अब इनकी मौजूदगी में इन्होंने क्लियर किया इस बिल को, उसके बाद क्लियर हो कि कौमी असेंबली में गया है, उन 340 लोगों ने इसको क्लियर कर दिया है। सेनेट में गया है तो एक उन्होंने वहां पे पलवशा साहब ने पकड़ लिया, भाई साहब ये क्या हो रहा है। इसका मतलब पीपल्स पार्टी की कोई पॉलिसी तो नहीं थी। तो फिर पीपल्स पार्टी के कुछ अरकान जो थे कौमी असेंबली में, फिर उन्होंने कोलैबोरेशन की है, वो हुकूमत के साथ मिल गए हैं, अंदर खाते कोई उन्होंने हाथ पांव मिला लिए हैं। सेनेट में नहीं था, सेनेट वो इसका मतलब पीपल्स पार्टी की तो पॉलिसी नहीं थी। सेनेट में फिर अगर होते तो सेनेट को भी कहा जाता कर दें। सो कुछ ना कुछ कौमी असेंबली में जो उनकी लेजिस्लेटिव बॉडी है ना इनकी अपनी ये पीपल्स पार्टी की, जहाँ पे चीजें फैसले होते हैं कि किस बिल को अपोज करना है किसको नहीं करना। तो मतलब जो वो कह भी रही थी, अभी आपने सुना होगा उनको पलवशा साहब को लैप्सेस हुए हैं, हमारी पार्टी के अंदर भी ओवरलुक हुआ है। खैर आई डोंट नो कि पार्टी उस पर कोई अपनी इंक्वायरी करे ना करे, उनका मसला है। खैर शीजा साहब ये कह रही थी कि जनाब के हमें जो मसले आ रहे थे, प्रॉब्लम थे, वो आ रहे हैं बेसिकली हाउसिंग सोसाइटीज के हवाले से। फाइबर की ये तारें हैं उनको हमने मतलब वो करना है, लोग नहीं जाने देते, स्पेशली हाउसिंग सोसाइटीज नहीं जाने देती, हमें वहां प्रॉब्लम आते हैं। तो ये इस तरह की चीजें होती हैं। मैंने कहा ये जो यहाँ पे, फिर मैंने सवाल जवाब करता गया, वो बताता जाता हूँ मैं जल्दी से। तो मैंने कहा मुझे बात बताया, 1992-93 से यहाँ पे आपके ये मोबाइल फोन कंपनीज हैं, ये 30-35 साल हो गए हैं, आज तक भी कोई इशू नहीं बना, कोई लॉ नहीं बना, कभी हमने फड्डा नहीं सुना। लोग प्राइवेट हूं या कंपनीज हूं टेलीकॉम आपस में तय कर लेते हैं हम टावर लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते, वो 30-40-50 हजार रुपए उसको किराया लेते हैं, लगता रहता है। हमने तो कभी फड्डा नहीं सुना। ये कानून बना के लोगों को जबरदस्ती, ये कैसे हो रहा है। उन्होंने नहीं, हमारे जहन में एक तो फाइबर वाला मसला था, मैं कि फाइबर पे किसी को एतराज नहीं, हमें भी नहीं है, मुल्क में फाइबर जाएगी अंडरग्राउंड जाने, किसको क्या एतराज हो सकता है, होना भी नहीं चाहिए, मेरा ये ख्याल है। और दूसरी बात ये आप वो ना थोड़ा टर्न कर रहे हैं टुवर्ड्स इस इशू को ना, वो प्रॉपर्टी वाला इशू जो है उसको फाइबर के साथ वो मिक्स कर रहे हैं या हाउसिंग सोसाइटीज के साथ। अच्छा, पब्लिक प्लेसेस का भी उन्होंने यही कर, जितनी पब्लिक प्लेसेस हैं
ان کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے. دوسرے لفظ میں لیٹر لکھ دیں, جواب آ گیا تو ٹھیک ہے, نہیں بھی آیا آپ کا ہے, جواب آ گیا آپ کا ہے. وہ پبلک پراپرٹیز جو ہیں, جو سپیسز ہیں, وہ تو انہوں نے ان کو رائٹ دے دیا ہے, اچھا ایکسیس مل گیا ان کو, اس پہ مسئلہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جو ہماری حکومت کی حکومت جانے, ہم جانے, آپ کون ہوتے ہیں دوسرے لوگ. مسئلہ کیا ہے, جب انڈیویجول پراپرٹیز کا مسئلہ آیا ہے کہ لوگوں کو آپ کا گھر ہے, میرا گھر ہے, پلاٹ ہے, گلی ہے, محلہ ہے, لان ہے, جو بھی ہے, ابھی ہم نے گزارنا ہے یا ہم نے یہاں پہ ایک کھمبا لگانا ہے. اب اس کا جو پروسیس ہے دیٹس ویری ڈریکونین ہے کہ آپ کو وہ لیٹر لکھیں گے, ہیں جی ہم آپ کو لینا چاہتے ہیں, آپ بیٹھیں بات چیت کریں, آپ کتنا رینٹ لینا چاہتے ہیں. اچھا اس میں انکار کی گنجائش نہیں ہے, ذرا ذہن میں رکھیے گا, انکار کی گنجائش نہیں ہے. ہاں یو ہیو ٹو, مطلب دیر از نو نیوٹرل گراؤنڈ. صورت میں 5 کروڑ جرمانے کی تجویز. پھر وہ کیا کرے گا وہ بندہ ٹیلی کام والا, مجھے لگتا ہے ٹیلی کام والا خود بیٹھ کے بنایا ہے, کوئی حکومت کا بندہ, کوئی لا والا ہے, کسی کا تعلق نہیں ہے اسے. اور اگر آپ نے نہ کی ہے نا کہ نہیں جی میں نے نہیں دینا, میرا یہاں ہیزرڈز ہو سکتے ہیں, تو وہ جائے گا حکومت کی باڈی بنی ہوئی ہے جس میں حکومت کے بندے بیٹھے ہوئے ہیں, پھر وہیں پہ آپ کے سیکٹری بیٹھے ہوئے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے, یا آپ کے ریلیٹڈ بیٹھے سیکٹریز بیٹھے ہیں, ایڈیشنل سیکٹریز بیٹھے ہیں, ان کے پاس جائے گا. وہ آربیٹریشن کریں کہ نہیں جی 50 نہیں 60,000 دے دو. اچھا آپ کہیں گے میں نے نہیں لینا, پھر وہ کہیں گے اب آپ اس کو obstruction کر رہے ہیں, روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, پھر 5 کروڑ کا جرمانہ لگے. That's the law. اچھا انہوں نے کہا یہ, انہوں نے مانا اس بات کو کہ یہ چیز. اچھا پھر انہوں نے کہا جی عدالت میں جا سکتے ہیں. میں کہا اب میں بات سنا ہے, کھمبا لگانا ہے ٹیلی میں, میں نے انہیں کہا کھمبا لگانا ہے ٹیلی کام کمپنی نے, میں نہ کر رہا ہوں کہ میری پراپرٹی ہے, اور وہ نہیں مان رہے, حکومت بھی نہیں مان رہی, میں جا کے 2 لاکھ کا وکیل کر کے عدالتوں میں جاؤں کہ کھمبا, یہ کیسا لا رہے ہیں. انہوں نے پھر مانا خیر ویری گریس آف ہر کہ جی ہماری غلطیاں ہیں, ہم ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے, بل میں سے چیزیں ہوئی ہیں نہیں ہونی چاہیے تھیں. سو انہوں نے یہ چیزیں, میں آپ کو مختصراً بتا رہا ہوں, حالانکہ بڑی لمبی بحث ہوئی ہے ان باتوں میں, کہ اس میں تو کورٹ کچہری کا ذکر ہی نہیں. آپ کی اپنا جج جوری ہینگ مین ہے, جج بھی آپ ہیں, جوری بھی آپ ہیں, جلاد بھی آپ ہیں, اور ساتھ میں آپ کے وہ ہیں یہ ٹیلی کام کی کمپنیز ہیں. عوام ادھر کی طرف ہے کہ عوام کا تو یہاں پہ کوئی روکا نہیں گیا. انہوں نے کہا نہیں یہ چیزیں جو ہیں یہ ہونی چاہیے تھیں. اب ہم ایک اور بات کی, انہوں نے جو میرا خیال ہے تھوڑی سی وہ تھی, انہوں نے کہا جناب کہ ہم چاہتے تو سینٹ سے پاس کرا لیتے, ہم قومی اسمبلی سے ہم نے کرا لیا. نو دیٹ واز ویری, بھائی بات یہ ہے کہ آپ نے قومی اسمبلی سے پاس کرا لیا, جیسے بھی کرایا. میں ڈیٹیل میں نہیں جانا, پیپلز پارٹی اس میں گلٹی ہے. پیپلز پارٹی میں بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے اس کو پاس کرانے میں مدد دی ہے. لیجسلیٹو کمیٹی میں بھی کافی لوگ ہیں. 10 لوگ ہیں, 10 لوگوں سے کیسے لیپس ہوا ہے, 1-2 سے ہو جائے 10 سے ہوتا ہے. اٹ مینس کہ وہاں کسی نہ کسی نے سینئر لوگ اس میں موجود ہیں, اور اس میں کسی نہ کسی نے کھیل کھیلا ہے وہاں پہ بیٹھ کے پیپلز پارٹی کے کوئی رینکس میں. یہ کلیئر ہے, ادروائز چیئرمین بلاول صاحب نہ روکتے اور پلوش صاحب کو وہ نہ کرتے کہ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. تو وہاں پہ ہوا ہے, لیکن انہوں نے کہا ہم چاہتے تو سینٹ سے پاس کرا لیتے. تو میں کسی بات سنے, سینٹ سے پاس کرا لیں. انہوں کا نہیں مطلب یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں جمہوری طریقے سے ڈیبیٹ ہو جائے, بات ہو جائے. پھر انہوں نے ایک اور انکشاف کیا, انہوں نے کہا یہ تو لا منسٹری نے بھی پاس کیا ہوا ہے, مطلب لا منسٹری نے ہمیں کہا آپ کا, مطلب لا منسٹری اعظم وزیر تارڑ صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے. اب ذرا سنتے ہیں, قومی اسمبلی کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے, پیپلز پارٹی نیشنل اسمبلی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. بہرحال ایڈمٹڈ, انہوں نے کہا جناب ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں, لیپسز ہوئے, اسپیشلی انڈیویجول پراپرٹیز پہ جو لا میں چیزیں ڈالی گئی ہیں ان پہ. تو میں نے کہا جناب کہ اگر یہ چیزیں نہ پکڑی جاتی, یہ مطلب ہے ایک کمیٹی کا ارکان نہ کرتے, یا میرے جیسے آپ جیسے سٹوری لے کے ہم بریک نہ کرتے یہاں پہ, اور پروشا صاحبہ کو لے کے بات نہ کرتے, تو یہ تو کام ہو جانا تھا. پھر کسی کے گھر میں پھر خود بھی کہنے لگی اس میں کہ جناب کہ میں بھی کل کو, ہم نے بھی تو ایک شہری بننا ہے, تو کل کو کوئی آج ہمارے گھر پہ کھمبا لگانا ہے جی آپ کے سامنے اجازت دیں. تو میں کہ یہ تو ہم رونا رو رہے ہیں. اور کیونکہ صرف فائبرائزیشن کی بات نہیں ہے کلاسا صاحب, ٹاورز لگانا, جنریٹرز لگانا, یہ ساری مشینری اکوپمنٹ لکھا ہوا ہے, سب چیزیں لگانا. اور آپ کے لیے آپشن کوئی نہیں ہے, یا جو کرایہ دے رہے ہیں, مطلب آپ جائیں گے وہ کہیں گے 50,000 روپے, نہیں یار اس کو 60 دے دے یار. آپ کہیں گے میں نہیں لیتا, کہتے اب آپ وہ کر رہے ہیں, اب سیکشن کر رہے ہیں, انڈر دا لا 5 کروڑ روپے دیں گے, 50,000 روپے لو گھر جاؤ, نہیں تو 5 کروڑ جرمانہ ہوگا. پر اینی وے وہ کلاسز میں رکھ رہے 27A اور 27B جو انفورسمنٹ ہے, ان میں اب امید پیدا ہوگی کہ چینجز ہوں گی. بہرحال انہوں نے مانا ہے, تسلیم کیا ہے. اور یہ بڑی ہیوج امبیرسمنٹ ہوتی ہے کہ قومی اسمبلی سے بل پاس ہو کے سینٹ میں اس کی غلطیاں پکڑی جائیں, نئے سرے سے نیا بل بنے. مجھے امید ہے یہ بل کیبنٹ میں گیا ہوگا, کیبنٹ سے اپروول ہوتی ہے بلوں کی. تو کہاں سے کام چلا ہے, تو اب یہ پورا پروسیس واپس ہوگا, یہ واپس کمیٹی میں جائے گا, واپس قومی اسمبلی سے ہوگا. کمیٹی جو ہے نا یہ پلوشا صاحبہ والی, اس میں ساری چینجز کرے گی, پھر یہ ہاؤس میں آئے گا, یہاں سے منظور ہوگا, پھر یہ دوبارہ قومی اسمبلی جائے گا. اچھا یہ دوبارہ جائے گا قومی اسمبلی, پھر قومی اسمبلی کرے گی, پھر یہ اپروول ہوگا, پھر بل بنے گا. سو اس کو اب ذرا 60 دنوں کے لیے تو ویسے ڈیلے ہو گیا ہے, مؤخر کر دیا گیا ہے, 3 مہینے کے لیے تو آپ کی جان چھوٹ گئی. اب آگے دیکھتے ہیں کمیٹیز وغیرہ کیا کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم جو ہے وہ اس حوالے سے فالو اپ کرتے رہیں گے, اور آپ کو بھی جو ہے وہ اس حوالے سے آگاہ کرتے رہیں گے. آج کے لیے ناظرین اتنا ہی, آپ سے پھر ملاقات ہوگی.